अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस्लाम की तरीक लाजवाल कुर्बानियों से भरी पड़ी है, मगर फिर भी अगर नवासाए रसूल हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानियों को एक पलड़े में रखा जाए और दूसरी तरफ तमाम कुर्बानियों को एक पलड़े में रखा जाए तो यकीनन हज़रत इमाम हुसैन का पलड़ा ज़्यादा भारी होगा। वाक़या मुहर्रम से पहले भी 10 मुहर्रम मुख्तलिफ हवालों से पहचाना जाता है, मगर इसके बाद तारीख़ ने अपना रुख बदला और ये दिन हज़रत इमाम हुसैन के लिए मखसूस हो गया। 10 मुहर्रम तारीख़ इस्लाम का वो दिन है जब खाक के ज़र्रे, समुंदर के कतरे, दरख्त के पत्ते उदास हो जाते हैं। पूरी कायनात में शोक का आलम होता है। ये वो दिन है जब हर दर्द दिल रखने वालों ने आंसू बहाए और आसमान कई दिन तक जमे हुए खून की मानंद सुर्ख हो गया और करबला के अलावा हरासा, शाम और कूफा की दीवारों पर खून देखा गया। इस वाक़ये को उलमा ने कई किताबों में नकल किया है। दोस्तों, ये वो वाक़या है जिसमें आसमान और ज़मीन को गमज़दा देखा गया। हज़रत इमाम बहकी दलाइल नबुवा में हज़रत इब्न शहाब से नकल करते हैं कि हज़रत यहया से रवायत है कि आप रहमतुल्लाह ने फरमाया कि जब मैं गज़वे के इरादे से दमिश्क आया तो मैं अब्दुल मलिक के पास इस घर से आया कि मैं इस्लाम करूं, तो मैंने इन्हें गुम्बद में ऊंचे फर्श पर पाया। वो लोग इनकी दोनों जानब कतार में बैठे थे। मैंने इस्लाम करके बैठ गया। उन्होंने कहा कि शहाब, क्या तुम जानते हो कि हज़रत हुसैन की शहादत के दिन क्या किस्सा हुआ था? मैंने कहा हाँ। उन्होंने कहा कि मेरे पीछे आओ। लिहाजा मैं लोगों में से उठकर गुंबद के पीछे चला गया। उन्होंने अपने चेहरे को मेरी तरफ किया और पूछा कि उस दिन क्या हुआ था। हज़रत शहाब कहते हैं कि मैंने कहा, उस दिन बैतुल मुक़द्दस में जहाँ से भी पत्थर उठाया जाता उसके नीचे से खून मिलता। रावी कहते हैं कि इस बात को जानने वाला मेरे और तुम्हारे सिवा कोई और बाकी न रहा और तुम ये बात किसी और को ना बताना। आप कहते हैं कि उनके इंतकाल करने तक मैंने ये बात किसी से ना कही। इस तरह एक और रवायत है कि जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शहीद हुए तब आसमान से खून बरसा और उस वक़्त मौजूद तमाम मटके और घड़े खून से ऊपर तक भर गए, यहाँ तक कि बैतुल मुक़द्दस में हर पत्थर के नीचे से खून निकला। नाज़रीन, अगर हम वाक़या करबला समझने के लिए इसके पस्से मंज़र का जिक्र करें तो ये वो वक़्त था जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शेर खुदा और हज़रत हसन अलैहिस्सलाम शहीद कर दिए गए थे और यजीद खिलाफत के मनसब पर विराजमान हो चुका था। और उस वक़्त इसके लिए सबसे बड़ा ख़तरा अल्लाह और उसके रसूल और दीन इस्लाम पर डट जाने वाले हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थे। लेकिन यजीद समझ चुका था कि वालिद की वफ़ात के बाद हज़रत इमाम हुसैन कमज़ोर हो चुके हैं। लिहाजा उसने सोचा कि हुकूमत मुकम्मल तौर पर कायम करने के लिए आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को रास्ते से हटाना बेहतर होगा। लेकिन उसे शायद मालूम ना था कि सरदार जन्नत के लिए दुनियावी खिलाफत कोई मायने नहीं रखती, जबकि बाज़ रवायात में लिखा है कि यजीद इमाम हुसैन से अपने आबाओ अजदाद के खून का बदला लेना चाहता था, इसलिए उसने ऐसे हालात बना डाले जहां आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को कूफा वालों के सैकड़े खतूत मिल रहे थे जिसमें यजीद और उसके करिंदों के मज़ालिम के बारे में आगाह किया जाता था। एक इत्तला आपको ये भी मिली कि शराब नोशी आम हो चुकी है। चनाचे इन हालात को देखकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 28 रजब सन 60 हिजरी को अपने 78 सहाबा के साथ मदीने से कूफा की तरफ रवाना हुए और बरास्ता मक्का आप कूफा पहुंच गए। 8 ज़ुल्हज को आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को कूफा वालों की अहद शिकनी का अंदाज़ा उस वक़्त हुआ जब आपने अपने चचाज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर सुनी, लेकिन आपने अपना सफ़र जारी रखा।
کیونکہ شاید آپ اپنے نانا کی اس پیش گوئی کا انتظار کر رہے تھے جس کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زوجہ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تھا۔ جیسا کہ بخاری شریف کی حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کو ایک مٹی دی تھی اور کہا تھا جب یہ مٹی سرخ ہو جائے تو سمجھ لینا کہ میرا پھول حسین ابن علی شہید کر دیا گیا ہے۔ حضرت امام حسین اپنے ساتھیوں کے ساتھ 2 محرم سن 61 ہجری کو کربلا پہنچے۔ آپ نے پوچھا کہ یہ کون سا مقام ہے تو معلوم ہوا یہ سرزمین کربلا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ قافلے والوں کو یہاں روک دیا جائے، ہم یہیں قیام کریں گے۔ لہٰذا اصحاب نے آپ کے حکم کی تکمیل کی اور کربلا کی بنجر زمین پر خیمے لگا دیے گئے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام حسین کی فوج کے علمدار تھے، جبکہ یزیدی فوج 3 محرم الحرام کو حضرت امام حسین کے رستے میں پڑاؤ ڈال چکی تھی۔ حالات کشیدگی کی طرف جا رہے تھے۔ اسی دوران حضرت حبیب ابن مطہر جو کہ سن 61 ہجری میں 75 سال کے ہو چکے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول پر جان چھڑکتے تھے، حضرت امام حسین کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ میں آپ کے رکاب میں دشمن سے مقابلہ کرنا چاہتا ہوں اور آپ کی جگہ جنگ لڑنا چاہتا ہوں۔ حضرت امام حسین نے حضرت حبیب سے کہا کہ آپ کی جانثاری قابل قدر ہے لیکن آپ ضعیف ہیں۔ یہ سننا ہی تھا کہ آپ نے کپڑا اپنی کمر کے قریب کس کر باندھ لیا اور دوسرے کپڑے کو اپنے سر کے قریب اس انداز میں باندھا کہ سفید باہیں نظر نہ آئیں اور کہا کہ دیکھیں میں کہاں سے ضعیف ہوں۔ اب یہ باتیں چل ہی رہی تھیں کہ یزیدی فوج کی طرف سے ایک قاصد حضرت امام حسین کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ یا تو یزید کی بیعت کر لیں یا جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ اور پھر 7 محرم کو یزیدی فوج نے طاقت کے نشے میں دھن ہو کر حضرت امام حسین کو دوبارہ خط بھیجا کہ آپ اپنے خیمے پانی کے قریب سے ہٹا لیں، اور راستے میں یزیدی فوج کو بٹھا دیا گیا۔ امام حسین نے یہ ظلم اس وجہ سے برداشت کر لیا تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ امام حسین اور یزیدی فوج میں اصل تنازع پانی کا تھا۔ 10 محرم کا سورج طلوع ہوا اور کہا جاتا ہے کہ یہ رات تمام صحابہ نے جاگ کر گزاری تھی اور 3 دن کی پیاس کے باعث سب لوگ پیاس سے نڈھال ہو چکے تھے، جبکہ حضرت امام حسین کی 4 سالہ بیٹی سکینہ پیاس سے نڈھال ہو چکی تھی۔ انہوں نے اپنے چچا عباس سے پانی کا مطالعہ کیا، لیکن جب حضرت عباس پانی لینے گئے تو راستے میں ان کو شہید کر دیا گیا اور پانی خیموں تک نہ پہنچ سکا۔ ایک طرف 6 ماہ کا علی اصغر اور 4 سالہ سکینہ 3 دن سے پیاس سے نڈھال ہو چکے تھے، اور دوسری طرف آپ کے اصحاب اور بھائی شہید ہو رہے تھے۔ اسی طرح شہادتیں ہوتی رہیں، حضرت امام حسین لاشیں اٹھاتے رہے، علی اصغر پیاس سے بلبلا رہے تھے۔ آپ نے انہیں اپنی گود میں لیا اور باہر آ گئے اور فرمایا کہ یہ 6 ماہ کا بچہ علی اصغر پیاس سے تڑپ رہا ہے، ظلم کا راستہ ترک کر دو۔ حضرت امام حسین نے علی اصغر کو اپنے ہاتھوں میں بلند کیا، تبھی ایک 2 منہ والا تیر حضرت علی اصغر کے حلق میں لگا اور سوکھا گلا خون سے تر ہو گیا۔ حضرت امام حسین جناب علی اصغر کے چھوٹے سے لاشے کو لے کر خیموں کی طرف واپس آئے، اور طرف آپ کا بازو اور کرتا جناب علی اصغر کے خون سے تر تھا۔ ناظرین، تفصیل لمبی ہونے کی وجہ سے ہم پورا واقعہ بیان نہیں کر سکتے۔ آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور جو لوگ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں۔